पूरे हिंदुस्तानियों के लिए एक बड़ा खतरा मेरे दोस्तों। आइए इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो के अंदर ये कहा जा रहा है, एक बड़ा मजमा आप देख रहे होंगे। इस वीडियो के अंदर कहा जा रहा है, बहुत तवज्जो से सुनने की कोशिश करना, कि गृह मंत्रालय ने ये ऑर्डर दे दिया है कि अब जंग शुरू होने वाली है। हर राज्य सतर्क रहे, चौकन्ना रहे, इसलिए कि जंग शुरू होने वाली है। आइए इस वीडियो को देखिए। उसके बाद ट्रंप का एक छोटा सा क्लिप दिखाएंगे कि वो भरी मजलिस में, भरी मीटिंग में उठकर खिड़की के पास क्यों जाने की कोशिश कर रहे हैं मेरे दोस्तों। एक बड़ी हैरान कर देने वाली ये वीडियो निकल कर आ रही है। उसके बाद असादुद्दीन वैसी ने जो कुछ कहा है मेरे दोस्तों, आपको बाकी रहना चाहिए, बल्कि देश के हर नागरिक को बाकी रहना चाहिए, इसलिए कि हमें भाईचारा का सबूत दे के रहना है। आइए पहले ये वीडियो देखिए, बहुत ध्यान और तवज्जो से सुनिए। जंग का ऐलान हो चुका है, हर राज्य सतर्क रहे। आइए पहले इस वीडियो को देखिए। जंग होने वाली है, सभी राज्य तैयार हो जाएं। खबर बहुत बड़ी है, किस लिहाज से बहुत बड़ी है, क्योंकि गृह मंत्रालय ने कह दिया है कि जंग होने वाली है, सभी राज्य तैयार हो जाएंगे। गृह मंत्रालय ने जंग होने वाली है, सभी राज्य तैयार हो जाएं। खबर बहुत बड़ी है, किस लिहाज से बहुत बड़ी है, क्योंकि गृह मंत्रालय ने कह दिया है कि जंग होने वाली है, सभी राज्य तैयार हो जाएंगे। गृह मंत्रालय ने जंग होने वाली है, सभी राज्य तैयार हो जाएं। खबर बहुत बड़ी है, किस लिहाज से बहुत बड़ी है, क्योंकि गृह मंत्रालय ने कह दिया है कि जंग होने वाली है, सभी राज्य तैयार हो जाएंगे। गृह मंत्रालय ने। मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, आपने गौर से, ध्यान से, तवज्जो से सुना होगा कि गृह मंत्रालय ने ये ऑर्डर दे दिया है। अब इसकी सच्चाई कहां तक है, आप कमेंट सेक्शन में लाइक कमेंट करके भरमार कर दो मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, ताकि हमारा राज्य, हमारा मुल्क सेफ हो सके। कोई भी इस तरह का आंदोलन, कोई भी इस तरह की जंग ना हो, ताकि हमारा देश भाईचारा की तरफ जाए। अब आप आइए उस वीडियो को देखिए कि ट्रंप उठकर क्यों खिड़की के पास गए। डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं 1 मिनट अभी आया, फिर वो खिड़की के पास जाते हैं। आपको क्या लगता है वो गुटखा थूकने गया था? खौफ मेरे भाई, खौफ। हालत ये हो गई है कि ट्रंप के लिए प्रार्थना किया जा रहा नहीं, तो बताया ये जा रहा है यहां पर कि मिसाइल के डर और खौफ की वजह से, बताया यही जा रहा है, वो उठकर मीटिंग में से जाते हैं और खिड़की में से ये देखने की कोशिश करते हैं कि कहीं कोई मिसाइल तो नहीं आ रहा है। हाँ मेरे दोस्तों, मेरे लिए एक दहशत है, जबकि सुपर पावर है। ये क्या कुछ कहना चाहते हैं, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में रखिए। अब आइए, अब असादुद्दीन वैसी साहब का वो क्लिप सुनिए, उसके बाद वीडियो का अख्ताम करते हैं और इंतजार करेंगे कमेंट सेक्शन में आपकी लाइक और कमेंट का, इसलिए कि यही हमारी मेहनत सफल होता है और इसी से वीडियो जो है आगे जाती है, इंप्रेशन बढ़ता है। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, आपका बहुत सपोर्ट रहा है, आगे भी आप पूरी ताकत लगाओ सपोर्ट करने की। 1 करोड़ भारत के नागरिक, सिटीजन, शहरी गल्फ के ममालिक में काम करते हैं। अमेरिका के बाद सबसे ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज इन्हीं ममालिक से इस मुल्क को आता है। अगर ये जंग बढ़ेगी तो नौकरियां जाएंगी। भारत के लोग 1 करोड़ वहां पर गरीब काम कर रहे हैं। यूएई से सबसे ज्यादा हमको फॉरेन एक्सचेंज, फिर सऊदी अरेबिया से, फिर कतर से, फिर कुवैत से, बहरीन से। आज वहां पर क्या हो रहा है? जंग हो रही है। वजीर आजम, कुछ तो बोलो आप, रुकाओ इस जंग को, रुकाओ। अमेरिका का कोई नुकसान नहीं हो रहा, भारत का हो जाएगा। नुकसान सबका होगा। लोग फंसे हुए हैं, लोग परेशान हैं। बहरीन से बच्चे फोन करके मुझे फोन कर रहे थे, तो अपने फोन पर मैंने उसके फोन पर सुना, देखो साहब आवाज आ रही। तो मेरे दोस्तों, मेरे अज़ीज़ों, वैसी साहब ने क्या कहा आपने सुन लिया। अब आपको अपनी राय कमेंट में रखना है और थोड़ी सी मेरी गुफ्तगू आप सुनते जाइए कि मैं कभी ये नहीं चाहता कि किसी हिंदू भाई को मैं नीचा दिखाऊं, किसी इजरायली को नीचा दिखाऊं, किसी अमेरिकी को नीचा दिखाऊं, किसी जो है हिंदुस्तानी को नीचा दिखाऊं, किसी हिंदू धर्म के संत को नीचा दिखाऊं, किसी उलमा को नीचा दिखाऊं। नहीं मेरे दोस्तों, ये मेरा मकसद ही नहीं, मेरा टारगेट ही नहीं। बस मेरा टारगेट तो है लोगों की इस्लाह करना। वो भी डरता हूं मैं कि ये बात बोलूंगा तो कहीं सामने वाला नाराज ना हो जाए, लेकिन डर सबसे बड़ा उसका है जिसने पैदा किया
کہ وہ کہہ رہا ہے کسی بھی طریقے سے جس سے اس کو غصہ نہ آئے، اس کو ناراضگی نہ ہو، حکمت سے اس تک بات پہنچا دو، اس لیے کہ ہم نے تم کو دنیا میں اسی لیے بھیجا ہے۔ یہی ڈر ستاتا ہے، ورنہ ہم تو یہ چاہتے ہیں میرے دوستوں، میرے عزیزوں، کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی ایک برتن میں کھانے والے ہو جائیں، ایک گلاس میں پینے والے ہو جائیں۔ ہاں، یہی مذہب سکھاتا ہے، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا۔ ہر مذہب کا یہ چیلنج ہے، ہر کتاب کا یہ چیلنج، جتنی بھی مذہب والی کتابیں ہیں، جہاں تک میرا نالج ہے، میں سارے مذہب کا تو نالج رکھتا نہیں، تو اس میں یہی بات بتلائی جا رہی ہے کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، کسی انسان کو تکلیف پہنچانا، کسی انسان کو نیچا سمجھنا، کسی فقیر کو، غریب کو، کسی فٹ پاتھ پہ رہنے والے کو جھڑکیاں دینا، کسی کو جو ہے نیچا سمجھنا، کسی کو ڈانٹ دینا اپنے سے کمزور سمجھ کر، یہ مذہب سکھاتے ہی نہیں۔ اسلام کے اندر میرے دوستو جو میسج دیا گیا ہے، وہ امیروں کو، مضبوطوں کو، طاقتوروں کو بہت زیادہ ڈرایا گیا کہ تم غریبوں کو ترچھی آنکھ نہیں دیکھ سکتے۔ اگر تمہیں ترچھی آنکھ دیکھ دیا تو اس کا دنڈ تمہیں بھوگنا پڑے گا، اس کا انجام تمہیں بھوگنا پڑے گا، اس لیے کہ بندے کے مقابلے میں، یعنی انسانیت کے مقابلے میں سب برابر ہے۔ پیسہ دے کر آزمایا ہے، کسی کو زیادہ کسی کو کم، یہ آزمائش ہے کہ دیکھیں امیر جو ہے غریبوں کے ساتھ کیا کرتا ہے، اور غریب کیا سوچتا ہے کہ میری غریبی میرے لیے کتنی بد نصیبی کی چیز ہے، یا یہ سوچتا ہے کہ میرے رب کی طرف سے جو کچھ میرے ساتھ ہوا ہے وہ اس کا کرم ہے، اس کا احسان ہے، اس کا دیا ہوا عطیہ ہے، جتنا بھی اس نے مجھے دیا ہے میں اس میں شکر گزار ہوں، تب تو سمجھ لو کہ وہ غریب پاس ہو گیا۔ اور امیر اگر اپنے پیسوں کا حقوق ادا نہیں کیا، یعنی صحیح استعمال نہیں کیا، اور غریبوں تک اس کو پہنچایا نہیں، چاہے وہ کسی بھی دھرم کا رہنے والا ہو۔ ہاں، یہ بھی دیکھو اسلام کی خوبصورتی میرے دوستو، کہ وہ چاہے سکھ ہو، چاہے ہندو ہو، چاہے مسلم ہو، چاہے یہودی ہو، چاہے نصرانی ہو، چاہے اسلام کا دشمن ہو، اگر وہ مصیبت میں ہے اور اللہ کا حکم ہے کہ اس کی مدد کرو، تو آپ کو پھر اس کی مدد کرنا پڑے گا، اس لیے کہ انسانیت کے معاملے میں انسان ہے، اور جو انسانیت کا ثبوت یہ ہے کہ ایک دوسرے کی مصیبت میں اگر ہم سب کا رب حکم دے رہا ہے تو وہاں پر آپ کو مدد کرنی پڑے گی۔ آپ یہ دیکھ کر نہیں چھوڑ سکتے اس کو کہ ہندو برادری کیا ہے، یہ سکھ برادری کیا ہے، یہ میرے مذہب کا نہیں ہے، یا یہ مسلمان تو ہے لیکن بہت ہی گناہ گار ہے، بہت ہی گرا ہوا ہے۔ یہ آرڈر نہیں ہے، آپ کو انسانیت کے معاملے میں سیدھا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ یہ ہے دنیا میں آنے کا مقصد۔ یہ پیغام کو ساری دنیا میں عام کر دو میرے دوستو، عام کر دو، کسی کو جھڑکیاں نہ لگاؤ، کسی کو جھڑکیاں نہ لگاؤ، محبت دو، گلے ملو، رسپیکٹ دو، ان کی مدد کرو، ان کا حوصلہ بڑھاؤ، ان کی تعریفیں کرو، ان کی خوبیاں بیان کرو۔ انشاءاللہ آنے والے وقت میں ایسا خوبصورت ماحول بنے گا جس کو ہم دیکھنے کے لیے ترس رہے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنی صحت کا، اپنی زندگی کا بہت زیادہ دھیان رکھو، اور دنیا میں آنے کا جو مقصد، جو مطالبہ ہم سب کے رب کا ہے، اس کو پورا کرنے میں کہیں سے کوئی کمی مت کرنا میرے دوستو، اس لیے کہ زندگی وقتی اور عارضی ہے۔ اللہ ہم سب کو سیدھے اور سچے راستے پر چلنے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔